बाबर का तो मैं वैसे ही फैन हूँ सर, वर्ल्ड नंबर 1 है और किसी वजह से होता है। देखें, दुनिया का काम है बोलना, क्रिटिसाइज भी करते हैं, ये है वो है। भाई इतना कंसिस्टेंट पिछले मैंने कोई 23 साल में नहीं देखा। अगर कोई है एक नाम बता दे, इतना कंसिस्टेंट आईसीसी रैंकिंग में नंबर 1 नंबर 2। मगर हमारा क्या काम है? क्रिटिसाइज, दे क्रिटिसाइज, उसकी टांग खींचना पे। भाई आपके लिए एक ब्रांड मिला है सही। उसने पूरी दुनिया में एशेज सीरीज में कमेंट्री बॉक्स में पाकिस्तान की एशेज नहीं होती है, वहां बाबर आजम की कवर ड्राइव की बातें हो रही है। मतलब ये प्राउड है हमारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने YouTube चैनल MIB स्पोर्ट्स पर मैं हूं मिर्जा इकबाल बेग। आज बड़ा दिलचस्प मुकाबला हुआ। पहले एलिमिनेटर में पेशावर ज़ल्मी और इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीमों के दरमियान, और 2 मरतबा की चैंपियन इस्लामाबाद यूनाइटेड को पेशावर ज़ल्मी ने 12 रन से शिकस्त देकर अब दूसरे एलिमिनेटर के लिए क्वालिफाई कर लिया है, जहां कल उसका मुकाबला लाहौर कलंदर्स की टीम से होगा। और अब इस टूर्नामेंट का फाइनल जो इतवार को खेला जाना था, अब वो हफ्ते को खेला जाएगा। बाज लोग ये कह रहे हैं कि इतवार को चूंकि बारिश की पेशगोई है, इसलिए फाइनल हफ्ते को कर दिया गया है। और अगर हफ्ते को मुकम्मल नहीं हुआ तो इतवार का दिन जो है वो रिजर्व डे के तौर पर है। इस मैच पर तज्जिया और तबसरा आपकी खिदमत में इनवेरेक्स सोलर एनर्जी के ताउन से पेश किया जा रहा है। इनवेरेक्स, रोशन रहे पाकिस्तान। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान के टेस्ट ओपनर खुर्रम मंजूर, जिनसे हम रोजाना उनकी माहिराना राय इस HBL PSL के मैच के हवाले से लेते हैं। खुर्रम, आज क्या हुआ? 133 पे 2, और फिर उसके बाद जब शोएब मकसूद और उनके साथ दूसरे बैट्समैन खेल लेते तो ऐसा लग रहा था कि जीत जाएगी पेशावर इस्लामाबाद यूनाइटेड की टीम, लेकिन फिर क्या हो गया? देखिए, सच्ची बात की जाए तो शोएब मकसूद और हेल्स की सारी मेहनत जो है वो बेकार चली गई। और उसकी कहीं ना कहीं वो बोलते नहीं है कि किसी चीज को आप हासिल करने के लिए अगर आपका फोकस और विल हो, क्योंकि जब आपकी विल तगड़ी होती है ना तो आप आखिरी टाइम तक जोर मारते हो। तो ज़ल्मी ने वही चीज की कि वो एक दरवाजा खोलने का इंतजार कर रहे थे और वही हुआ। 14वें ओवर में वो दरवाजा खुला और वो इन हुए, उसके बाद वो मैच से बाहर नहीं निकले। और आपने एक चीज नोट की होगी कि 13वें ओवर के बाद से एकदम रिवर्स होना शुरू हुआ है बॉल। और उसके बाद जिस तरह की वो बॉलिंग कर रहे थे, वहाब रियाज हो, आमिर जमाल हो, फिर सलमान इरशाद ने जिस तरह की बॉलिंग की, जिस तरह मैंने जिक्र किया था, उसको खिलाने का बहुत फायदा है। क्योंकि एक तो उनकी स्लो वन रीड नहीं होती, दूसरा उनका टिपिकल एक्शन है, तीसरा 150 पे बॉल करते हैं। आमिर जमाल ने भी आज बहुत तेज बॉलिंग की है और राइट एरियाज में की है। और रिवर्स खेलना वैसी रात में मुश्किल होता है। तो कहीं ना कहीं डिसिप्लिन बॉलिंग, और वो बोलते नहीं है कि विल से बॉलिंग करना। आज ज़ल्मी ने जो बॉलिंग की है ना सर, उनकी विल दिख रही थी कि हम बहुत हंगरी हैं, मैच छोड़ेंगे नहीं, एक दफा दरवाजा खुलने दो, हम घुसेंगे और हम निकलेंगे नहीं। और एक्चुअली वही हुआ। एक मिस्टेक हुई है, उसके बाद वो मैच में वापस उन्होंने पलट के नहीं देखा। सही। वहाब रियाज से 2 ओवर्स कराए, 28 रन दिए, लेकिन आप जब कह रहे हैं गेंद रिवर्स हो रहा था तो आखिर में क्यों फिर सलमान इरशाद और ना तजुर्बाकार आमिर जमाल को उन्होंने बॉलिंग दी, कप्तान बाबर आजम ने, और दोनों ने वो कप्तान की तवक्कुआत पर दोनों पूरा उतरे? नहीं, कहीं ना कहीं ये स्ट्रेटेजी का भी हिस्सा हो सकता है कि वहाब ने शायद जब बाबर ने उसको बोला होगा, ऐसा नहीं है कि उससे बात नहीं हुई होगी। क्योंकि देखा होगा आपने, डैरन समी, बाबर, एक टीम में कशमकश चल रही थी, तो मैसेज जा रहा है आ रहा है हर ओवर में, क्योंकि मैच बहुत टेंस हो गया था एकदम से। तो कहीं ना कहीं बाबर के जहन में होगा कि तो एक भूख होती है ना, तो कहीं ना कहीं उसने बोला होगा आमिर जमाल जिस रिदम में बॉल कर रहा है, क्योंकि देखिए इन स्विंग बॉल वैसी मुश्किल होता है। और जो लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर होता है ना, उसका रिवर्स में बाहर निकलता है। अगर आप राउंड द विकेट आएंगे तो एंगल से अंदर आना बहुत मुश्किल होता है, इधर बहुत ही कोई बड़ा रिवर्स हो रहा हो। मगर राइट हैंड बॉलर जब बॉल करता है तो इन स्विंग बॉल खेलने के लिए बहुत आपको चाहिए करेक्ट करनी, खासतौर राइट हैंड जब बैटिंग कर रहे हो। बीच में आपने देखा होगा शादाब ने लेफ्टी दोनों को भेज दिया था कि ताकि राइट हैंड बॉलर जो गेंद कर रहे हैं उनकी रिवर्स स्विंग उनके लिए इफेक्टिव ना हो। सही। मगर कहीं ना कहीं वही वाली बात कि बाबर आजम एंड कंपनी ने विल दिखाई और आखिरी टाइम तक कोशिश करते रहे कि कब गलती करेंगे और हम उस गलती को पकड़ के आगे बढ़ेंगे। सही। जो बैटिंग की आज बाबर आजम ने, कमाल की बैटिंग की खुर्रम। जो उनके स्ट्रोक्स थे, कवर ड्राइव, और लोग कहते हैं उनका स्ट्राइक रेट कम है, आज जिस तरह से वो तेज जारहाना अंदाज से बैटिंग कर रहे थे। साइम अयूब ने भी अच्छी बैटिंग की, ओपनिंग पार्टनरशिप ने बुनियाद रखी। आप क्या कहेंगे बाबर की बैटिंग के हवाले से? सर, बाबर का तो मैं वैसे ही फैन हूँ सर, वर्ल्ड नंबर 1 है और किसी वजह से होता है। देखें, दुनिया का काम है बोलना, क्रिटिसाइज भी करते हैं, ये है वो है। भाई इतना कंसिस्टेंट पिछले मैंने कोई 23 साल में नहीं देखा।
اگر کوئی ہے ایک نام بتا دے. اتنا کنسسٹنٹ, ICC رینکنگ میں نمبر 1 نمبر 2, مگر ہمارا کیا کام ہے, کریٹیسائز, دے کریٹیسائز, اس کی ٹانگ کھینچنا. پہ بھائی آپ کے لیے ایک برانڈ ملا ہے. صحیح. اس نے پوری دنیا میں ایشیز سیریز میں کامنٹری باکس میں پاکستان کی ایشیز نہیں ہوتی ہے, وہاں بابر اعظم کی کور ڈرائیو کی باتیں ہو رہی ہیں. مطلب یہ پراؤڈ ہے ہمارا. صحیح. اور جس طرح کی وہ کھیلتا ہے, جب وہ اپنے بولتے نہیں, ہم کرکٹ میں لفظ بولتے ہیں ہم سارے ود ریسپیکٹ, کہ جب بابر اپنی جوبن پہ ہوتا ہے نا, پھر وہ آسرا نہیں کرتا کہ کون سی پچ ہے, سامنے کون بالر ہے, کیا کنڈیشن چل رہی ہے. تو آج جس طرح اس نے ڈومینیٹ اننگ کھیلی ہے, کمال سر, بیوٹیفل. اور جو اس کی شارٹ سلیکشن تھی, ساتھ میں سائم بڑا اچھا کھیل رہے ہیں, تو ایک ردم سا بن گیا ان کا. اور جس طرح کی سر آخری انہوں نے 6 اوور کیے ہیں, سر زلمی ڈیزرو کرتا تھا آج کے میچ میں. آپ بہت عرصے سے کہہ رہے تھے کہ سہیب مقصود کو کھلایا گیا, آج سہیب مقصود کو کھلایا گیا. انہوں نے بڑی اچھی بیٹنگ کی, لیکن بدقسمتی سہیب مقصود اور ایلیکس ہیل جب آؤٹ ہو گئے تو اس کے بعد دھڑ دھڑ لائن لگ گئی. سہیب مقصود نے ملتان سلطانز کو جتوایا تھا 2021 میں, کیا کہیں گے؟ سر وہ بیٹھنے والا پلیئر ہی نہیں تھا. میں تو پہلے میچ سے کہہ رہا ہوں, وہ پلیئر ٹریڈ ہوا, میں تو حیران تھا, مگر ان کی لاجک سمجھ میں آ رہی تھی ملتان سلطانز, کیونکہ ان کی بیٹنگ بہت ہیوی تھی. انہوں نے جتنے فارنرز لیے آلموسٹ سارے کریم, ورلڈ کرکٹ کے کریم تھے, بیک بون مڈل آرڈر کے, تو انہوں نے اس لیے شاید اس کو ریلیز کیا. مگر ان کے پاس وہ چیز موجود تھی, اگر یہ پہلے میچ سے اس کو کھلاتے تو کچھ اور ریزلٹ ہو سکتا تھا. مگر وہی والی بات ہے کہ ہر کسی کی اپنے مائنڈ میک اپ ہوتا ہے اور اپنے اپنی اسٹریٹجی سے چلتے ہیں. مگر افسوس یہ ہے کہ سہیب مقصود اور ہیلز کی جو محنت تھی وہ ضائع گئی, وہ ضائع ہو گئی. بالکل. ایک اور چیز مختصراً جواب دیجیے گا, اعظم خان کو آج جس طرح سے یارکرز پہ بولڈ مارا, تو اعظم خان آپ سمجھتے ہیں کہ لوگ اب ان کو یارکرز پہ پکڑیں گے, کیونکہ وہ ان کو ذرا سا بھی منہ پہ ملے گیند یا شارٹ آف لینتھ ملے تو وہ بڑی بے دردی کے ساتھ اسٹروک کھیلتے ہیں؟ نہیں سر, دیکھیں آج کے میچ میں جو آخری میں نے بولا 6 اوور سر, اس میں جس طرح کا ریورس ہو رہا تھا نا سر, بہت مشکل ہوتا ہے. ڈیڈلی ایکوریٹ ریورس ہو رہا تھا اور 145 پلس بال ہو رہی تھی, تو اس پہ ویسی مشکل ہو جاتا ہے. اور پریشر اگر 10 سے اوپر کی ایوریج ہو تو بندہ پھر ٹینس ہوتا ہے کہ کیا کرنا, اور آتی ہٹ مارنی ہوگا. آخری سوال, اب پشاور زلمی کا مقابلہ لاہور قلندرز سے ہوگا, کیا دیکھتے ہیں آپ؟ لاہور قلندرز کو جس طرح سے کل چت کیا تھا, آپ سمجھتے ہیں کہ لاہور قلندرز اب پشاور زلمی کا morale اور اپ ہوگا اس اسکور پر میچ جیت کر؟ دیکھیں اوور آل اب دیکھا جائے نا, زلمی اوور آل بڑی اچھی کرکٹ ایک دم سے کھیلنا شروع کیا ہے. ہم جس طرح کلندر کی بات کر رہے تھے سر, وہ کلندری کرکٹ کھیلتے ہیں, کل بھی انہوں نے کلندری کرکٹ کھیلی تو جیتے ہیں. کل وہ میرے خیال سے ٹورنامنٹ کا ورسٹ کرکٹ کھیلے ہیں اور وہ ہار گئے. مگر ان میں بالر کو کریڈٹ دینا پڑے گا, انہوں نے 130 پہ ریپ اپ کر دیا تھا. گندی فیلڈنگ, تو اس کے اندر تو کوئی بھی کچھ نہیں کر سکتا. کل کیا دیکھتے ہیں آپ؟ کل مجھے وہی میں بولوں, کلندر کے لیے ٹاس وائٹل ہے سر. اچھا, اگر وہ ٹاس جیتیں گے تو پہلے بیٹنگ کریں گے تاکہ بالنگ ڈیفینڈ کریں. مگر زلمی جس طرح بیٹنگ بالنگ کر رہی ہے اور خاص آج جو اسپارک دکھا ان کی ٹیم میں سر, ہیٹس آف ہے سر, ہیٹس آف ہے. تھینک یو, بہت بہت شکریہ. خرم منظور پاکستان کے ٹیسٹ اوپنر اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے. یہ تجزیہ آپ کی خدمت میں انویرکس سولر انرجی کے تعاون سے پیش کیا گیا. انوریکس, روشن رہے پاکستان. دیکھتے رہیے MIB اسپورٹس.